Assalamu alaikum students, so welcome back with new lessons. Today we are going to deal with our next lesson, that is dignity of work. So let's start it. Akhtar came late from school one day. Akhtar ek din school der se aaya. He was feeling cross and looked untidy. वो एक दिन वो जो है नाराज हो रहा था, यानी कि नाराज था, और जो है बेसलीका अनटाइडी यानी कि गंदे कपड़ों में था, और he looked like that. बेसलीका लग रहा था. When mother asked him the reason, जब माँ ने उससे पूछा कि वजह क्या है, he did not answer. उसने आंसर नहीं दिया. Everybody was surprised to find him. सब उसको जानकर, उसको देखकर हैरान हो गए. So as the family sat down to lunch, जब पूरी फैमिली खाना खाने लंच करने के लिए बैठी, the children's favorite uncle, जो बच्चों के एक पसंदीदा जो अंकल हैं, जो चाचू हैं, जिनका नाम मिस्टर अनायत था, came to visit them. वो इनसे मिलने आए थे. हर घर में एक दादा होता है, एक दादी, एक नानी होती है. ये सबके फेवरेट होते हैं, ये सबके फेवरेट वगैरह होते हैं. ठीक है, तो वो उनसे मिलने आए थे. The children were very happy to see him because he had been to many parts of the world. क्योंकि वो उन बच्चे उनको देखकर बहुत खुश हुए, क्योंकि वो दुनिया के बहुत से हिस्सों का दौरा कर चुके हैं, यानी he has visited every part, or you can say many parts of the world. And he always told them interesting things. और वो जो क्या करते थे, वो बच्चों को इंटरेस्टिंग जो दिलचस्प चीज़ें हैं उनके बारे में बताया करते थे. Even अख्तर was not cross anymore. जब अख्तर ने चाचू को देखा, अंकल अनायत को देखा, तो उनके बाद क्या हुआ कि उनकी नाराज़गी ख़त्म हो गई है. अख्तर सिस्टर रुखसाना, अख्तर की जो बहन है रुखसाना, told अंकल इनायत that he had come home unhappy. अख्तर की जो बहन थी रुखसाना, उन्होंने अंकल को अनायत को बताया कि वो घर नाराज़ होकर आए थे. अंकल अनायत looked at him. अंकल अनायत ने उसको देखा and asked him, और उससे पूछा what had happened, क्या हुआ, कि क्या हुआ था. He said, तो उन्होंने कहा, अंकल we are having the social service work at school. हम स्कूल में सोशल वर्क का जो काम है वो कर रहे हैं. And have to do the work of servants and gardeners. और हमें जो है स्कूल में जो नौकर होते हैं वो, और जो माली हैं, उनका काम करना पड़ रहा है. A teacher made me dust the cupboard and the dust. जो उस्ताद था उसने मुझसे डेस्क और कपबोर्ड साफ करवाया, डस्ट करवाया. अंकल, is it work that makes you cross? क्या ये इस काम में किसी तुम नाराज हुए, क्या ये इस काम में तुमने नाराज किया है. अख्तर, should I not be cross if I am made to work like a servant? क्या मुझे नाराज नहीं होना चाहिए अगर मुझसे एक नौकर की तरह काम कराया जाए. अंकल, did your teacher do anything himself? क्या आपके उस्ताद ने खुद कोई काम किया. अख्तर, oh dear yes, हाँ. After we had taken out the desk, जब हम डेस्क को बाहर निकाल चुके थे, and chairs को, the teacher swept the room. उस्ताद ने कमरा साफ किया, and emptied the dustbin, और डस्टबिन को खाली किया, यानी कि साफ किया. The headmaster cleaned the bathroom. जो हेडमास्टर थे उसने बाथरूम को साफ किया, which made us all feel ashamed. जिसको देखकर हम सबको शर्मिंदगी हुई. यानी कि हेडमास्टर को कमरा साफ करते हुए, बाथरूम साफ करते हुए हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा. हम ये सारा मंजर देखकर शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे. अंकल, is it a matter of shame to clean what we ourselves make dirty? अंकल कहता है, क्या ये शर्म की बात है उस चीज को साफ करना जिसको हम खुद गंदा करें. अख्तर, but think of a gentleman cleaning the bathroom. Should not the sweeper do it? आप जरा सोचें उस जेंटलमैन के बारे में जो कि बाथरूम साफ कर रहा है. क्या ये काम जो स्वीपर है, जो जमादार है, उसको नहीं करना चाहिए. अंकल, is the sweeper not a human being? जो जमादार है, जो स्वीपर है, क्या वो इंसान नहीं है. अंकल ने कहा. अख्तर, quietly, yes he is. अख्तर ने खामोशी से कहा कि जी हाँ, वो भी इंसान है. अंकल,
Are not our servants human being like us? अंकल ने कहा, क्या हमारे जो नौकर हैं क्या वो हमारी तरह इंसान नहीं हैं? अख्तर, I should say they are. मुझे कहना चाहिए कि वो वाकई इंसान हैं. Students at social work. You can see the picture that how students are doing social work. Uncle, then we should treat them as we treat ourselves. फिर हमें उनसे वैसा ही सलूक करना चाहिए जिससे हम खुद से सलूक करते हैं. And should always be ready to do ourselves what we ask them to do for us. और हमें हमेशा उस काम को करने के लिए तैयार होना चाहिए जो हम काम खुद करते हैं और जो हम उनको करने के लिए कहते हैं. अख्तर कहता है, but it looks so odd. ये बहुत अजीब सा लग रहा है. Strange है. Uncle, yes, perhaps it does. जी हाँ, बिल्कुल शायद ये अजीब सा लग रहा है. But this is because we have forgotten the noble example of our holy prophet, peace be upon him. लेकिन बात दरअसल ये है, इसकी वजह भी ये है कि क्योंकि हम अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्दा मिसाल हम उसको भुला चुके हैं, हम उसको फरामोश कर चुके हैं. He would never ask anyone to do anything. वो कभी भी किसी को किसी काम को करने के लिए नहीं कहा करते थे. Which he himself would not do. जो वो काम खुद नहीं करते थे. He loved doing work for himself. आप अपना काम खुद करना पसंद करते थे. And for others with his own hands. और अपना काम और दूसरों का काम अपने हाथ से करना पसंद करते थे. He repaired his shoes. आप अपने जूतों की मरम्मत खुद करते थे. And mended and washed his clothes and swept his room. यानी कहने का मतलब ये है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपने जूतों की मरम्मत खुद करते थे, पेबंद खुद लगाते थे, अपने कपड़े खुद धोते थे और इसके अलावा जो आप अपने कमरे की सफाई खुद किया करते थे जो कि सुन्नत रसूल है. When the mosque at Medina was being built, जब मदीना के अंदर जब मस्जिद की तामीर हो रही थी, he carried mud and building material. वो जो मर्द था वो जो बिल्डिंग का मटेरियल मवाद है वो ले जाया करते थे. ड्यूरिंग द बैटल ऑफ द खंदक, यानी खंदक की जो जंग थी, जो लड़ाई थी, उसके दौरान he joined his companion. आपने अपने जो आपके सहाबी हैं, जो कंपेनियन हैं, उनको ज्वाइन किया, उनका साथ दिया. एंड digging the trench outside मदीना, यानी कि मदीना की जो बाहर जो खाई थी उसको खोदने में आपने अपने सिपाहियों का साथ दिया. खाई मतलब खंदक. रुखसाना, were his companions not like him, uncle? क्या उसके जो साथी थे, जो सहाबी थे, क्या उनकी तरह नहीं थे? अंकल से ये सवाल पूछती है रुखसाना. तो अंकल इस पर जवाब देते हैं, you're right. आप सही कह रही हैं रुखसाना. हजरत अबू बकर not only did his own work but also fetched water for widows and neighbors who were very old and had no one to work for them. हजरत अबू बकर ना सिर्फ अपना काम खुद किया करते थे बल्कि जो वाइडोज हैं, जो बेवा हैं, उनके लिए पानी ले जाकर लाया करते थे. जो नेबर से जो बहुत बूढ़े थे, बुजुर्ग थे, जिन्हें घर में काम करने के लिए नहीं था, उनके भी काम किया करते थे. हजरत उमर once carried on his shoulders a large sack of flour for a needy family. हजरत उमर की मिसाल दी गई है कि हजरत उमर ने क्या करा, एक मरतबा अपने कंधों पर एक आटे की बोरी, एक बड़ी बोरी जो होती है आटे की, सेक मतलब बोरी होता है, सेक फ्लोर यानी कि आटे की बोरी. हजरत उमर ने क्या करा कि अपने कंधों पर एक भारी आटे की बोरी एक जरूरतमंद फैमिली के लिए लेकर गए, उठा के लेकर गए. हजरत अली labored in the garden of a Jew. हजरत अली एक जो ज्यू था, जो यहूदी था, उसके बाग में काम किया करते थे, यानी कि मजदूरी करते थे. And gave away his wages in charity. Give away का मतलब क्या है? डिस्ट्रीब्यूट करना, यानी कि तकसीम करना, यानी कि बांटना या देना. ठीक है. तो हजरत अली की यहाँ बात हो रही कि वो किसी जू के गार्डन में काम करते थे और जो उनकी मजदूरी होती थी उस मजदूरी की जो अमाउंट थी, जो रकम थी, वो ज़कात में दिया करते थे. हजरत फातिमा फैच वाटर, फैच मतलब कुछ चीज जाकर ले आना. हजरत फातिमा से पानी ले जाकर लाती थी, ग्राउंड कोर्न, मकाई
یعنی کہ مکئی بھوننا، اور اس کے علاوہ جو ہے مکئی پیسنا کرتی تھی، مکئی پیستی تھی، ٹھیک ہے، اینڈ سویپ دا ہاؤس، اور گھر کی صفائی خود کیا کرتی تھی. کیلفٹ عمر بن عبد العزیز، جو خلیفہ تھے عمر بن عبد العزیز، ریفیوز ٹو ہائر اے سرونٹ ہیلپ ہز وائف. آپ نے کیا کرا؟ انکار کر دیا ایک نوکر کو ہائر کرنے کے جو کہ اس کی وائف کی ہیلپ کرے. اے ٹیبل، میز پر جب ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں. کیلف ممون الرشید served not only himself but also his guest، یعنی کہ جو خلیفہ تھے مامون الرشید، وہ مہمانوں کو اپنے ہاتھ سے، وہ مہمانوں کو، وہ نہ صرف خود اپنے ہاتھ سے کھانا کھاتے تھے بلکہ مہمانوں کو بھی کھلایا کرتے تھے، یعنی کہ وہ ان کی خدمت اپنے ہاتھ سے کیا کرتے تھے. سلطان نصیر الدین earned his living by making caps. جو سلطان تھے نصیر الدین، وہ اپنی کمائی جو ہے کیپس بنا کے کرتے تھے، یعنی کہ ان کی کمائی کا ذریعہ کیا تھا؟ کیپس بنا کے ان کو بیچنا. اینڈ امپیرر اورنگزیب، شہنشاہ اورنگزیب تھے، بائی ٹرانسکرائبنگ دا ہولی قرآن، وہ قرآن پاک کی تحریر لکھ کر ارننگ یعنی کہ کمائی، اپنی روزی روٹی کماتے تھے. تو یہ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے کیپس بنا کے قرآن کی تحریر لکھ کر پیسہ کمایا، یعنی کہ کس طرح سے انہوں نے مزدوری کی ہے. پھر اختر کہتا ہے بٹ انکل all these are the stories of the past، یہ تمام جو کہانی ہے تو ماضی کی کہانیاں ہیں. اب اس کا ہمارے حال سے کیا تعلق ہے؟ انکل کہتا ہے oh no it happens in the advanced countries even today، یہ آج بھی جتنی بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں، جو کنٹریز ہیں، اس میں آج بھی ایسا ہوتا ہے. they have learned the dignity of work، وہ کام کی عظمت کو جان چکے ہیں، سیکھ چکے ہیں. while we have forgotten it، جبکہ ہم اس کو فراموش کر چکے ہیں. in China everyone has to spend some time each year working in the fields or a factory. اب چائنا میں کیا ہوتا ہے کہ ان کی روایت ہے، ایک ٹریڈیشن ہے کہ ہر ایک انسان کو کچھ وقت ہر سال کسی بھی فیکٹری کے اندر یا کھیتوں میں کام کرنا پڑتا ہے. ایون دا پرائم منسٹر اینڈ ہز وائف ڈو دس ورک، جو پرائم منسٹر ہیں چائنا کے، ان کی وائف ہیں، وہ بھی یہ کام کرتی ہیں. تو آپ یہ بات ذہنشین کر لیں کہ چائنا کے جو پرائم منسٹر ہے وہ آج بھی اپنے کھیتوں میں جا کے کام کرتا ہے، کھیتی باڑی کرتا ہے. They believe that all ought to work، ان کا اس بات پہ یقین ہے، یعنی کہ ان کا بلیف ہے کہ سب کو کام کرنا چاہیے. نو ونڈر، اس میں حیران ہونے والی بات نہیں ہے چاہے کچھ بھی ہو. دے آر میکنگ سچ کوئک پروگرس، وہ اس طرح سے اتنا تیزی سے پروگرس ترقی کر رہے ہیں. In the US once I stayed with a high government official as a guest، تو انکل بتا رہے ہیں کہ میں نے امریکہ میں ایک کسی ہائی پروفیشن جو آفیسر ہے، گورنمنٹ کا جو آفیشل جو ہے، میں نے وہاں پر ایز اے گیسٹ کے طور پر قیام کیا. his son who was just as old as you are، اب اس جو گورنمنٹ کا جو آفیشل تھا اس کی بیٹے کی عمر بالکل ویسی جیسے آپ کی عمر ہے. went out early in the morning to sell newspaper، جو اس گورنمنٹ آفیسر کا جو بیٹا تھا وہ روزانہ صبح جلدی نکلتا تھا اپنے گھر سے اور وہاں جا کے اخبار بیچا کرتا تھا. I asked him why he did so، پھر میں نے اس گورنمنٹ آفیسر سے میں نے پوچھا کہ آپ کا بیٹا ایسا کیوں کرتا ہے؟ تو he said، اس نے کہا that it was simply because، اس کی وجہ یہ ہے he wished to be independent and useful، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ اس کا جو بیٹا ہے وہ آزاد اور یوزفل ہو. One day he fell ill، ایک مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ وہ بیمار ہو گیا. His father went out to deliver the papers for him so that he were not his customers، اس کے جو والد صاحب تھے اس بچے کے، بچہ بیمار پڑ گیا تو اس کی والد صاحب ایک مرتبہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ پیپرز جو اخبار ہیں وہ اپنے بچے کے لیے ڈیلیور کرنے چلے گئے تاکہ جو اس کے بیٹے کے جو کسٹمر ہیں وہ ضائع ہو، وہ لوز نہ ہو سکیں. تو یہ ان کی فکر تھی کہ اگر ایک دن میرا بیٹا اخبار بچنے نہیں جائے گا تو ان کی جو روزانہ کسٹمر ہیں وہ سارے ضائع ہو جائیں گے، مس ہو جائیں گے، یعنی کہ لوز ہو جائیں گے. تو اس کے باپ نے کیا کرا کہ اس کے بیٹے کی جگہ اخبار بیچنے چلا گیا. Once the president's own son took the job of white washing rooms in a hotel،
تو جو پریزیڈنٹ تھا ان کا اپنا بیٹا ہے، اس نے کیا کرا، ایک دن ایک کام کا ذمہ لیا. وہ کام کیا تھا کہ ہوٹل کے اندر سفیدی کرنی تھی. تو اس پریزیڈنٹ کے بیٹے نے ایک دن یہ کام کیا ہے. رخسانہ: انکل ڈیڈ یو ڈو اینی کلیننگ وین یو ور دیئر؟ رخسانہ نے پوچھا انکل سے کہ انکل کہ آپ نے بھی ایسا کوئی کام کیا صفائی والا جب آپ وہاں پر موجود تھے؟ انکل کہتا ہے او یس آئی لیو ان اے ہاٹ ہاسٹل where we swept our own rooms and cleaned our bathrooms. Once, when I needed extra money for books, I washed dishes in a hotel. تو انکل کہتا ہے کہ میں ہاسٹل میں رہا کرتا تھا جہاں میں نے اپنے کمرے خود صاف کیے ہیں. یہ میں نے ان میں صفائی بھی کی ہے، میں نے جھاڑو بھی لگایا ہے اپنے باتھ رومس کے اندر. جب مجھے ایکسٹرا پیسے کی ضرورت پڑی بکس کے لیے تو میں نے کیا کرا، میں نے ایک ہوٹل میں جا کے میں نے برتن دھونا شروع کر دیے ہیں. تو اختر کہتا ہے تھینک یو انکل آئی ول نیور مائنڈ ورکنگ وتھ مائی ہینڈس ان فیوچر. اختر کہتا ہے کہ شکریہ انکل کہ میں آج کے بعد اپنے ہاتھ سے کام کرنے کے لیے مائنڈ نہیں کروں گا مستقبل میں. تو یہ ہمارا ٹاپک تھا کام کی عزت کے بارے میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہر کام اپنے ہاتھ سے کیا کرتے تھے. تو ہمیں اس میں بے شمار مثال دی گئی ہیں. چائنا کے اندر ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ بھی اپنے ہاتھ سے کام کرتے ہیں کیونکہ کام کی عظمت کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کی قدر کرتے ہیں. تو آپ نے باقی بھی میں نے ڈسکس کیا ہے حضرت عمر کے بارے میں، حضرت علی کے بارے میں کہ کسی یہودی کے جو گارڈن میں ان کے باغ میں کام کرتے تھے، پھر جو ان کو جو وہاں سے اجرت وغیرہ ملتی تھی وہ ان کو چیریٹی میں ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. تو جو ہسٹری ہے، جو تاریخ ہے، یعنی کہ کام کی عظمت کے بارے میں ایسی بے شمار مثالیں ہیں جو ہم نے پڑھی بھی ہے، سنی بھی ہے، لیکن ہم ابھی بھی اس کی امپورٹنس کو ابھی تک صحیح معنوں میں پہچان نہیں سکے ہیں. تو آپ نے اب چیپٹر پڑھا، آپ کو اسے اندازہ ہو چکا ہے اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ لیسن سمجھ میں آ چکا ہوگا.